जा रहा है कि टेक्निकल नॉकआउट कर दिया गया है पीटीआई को। ये टेक्निकल नॉकआउट क्या होता है? लीगल टीम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तैयारी नहीं करती, आप लोग तैयार होकर नहीं जाते? बताएं कि बल्ला तो आप लोगों से छीन लिया है, लेकिन मरियम नवाज ने कहा है कि डंडा हमारे पास अवेलेबल है तो डंडा दे देंगे। इस हवाले से आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाज न्यूज़ के साथ मैं हूं उमर इफ्तिखार और आज हमारे साथ मौजूद हैं इंतज़ार पंजोता साहब, जो कि इमरान खान के वकील हैं और इमरान खान के केसेस देखते हैं। करंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के केसेस के हवाले से, खासकर इमरान खान के केसेस के हवाले से इंतज़ार पंजोता साहब से हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे आप? ठीक है। इंतज़ार पंजोता साहब, ये बताएं, कहा यह जा रहा है कि टेक्निकल नॉकआउट कर दिया गया है पीटीआई को। ये टेक्निकल नॉकआउट क्या होता है? हाँ, टेक्निकल नॉकआउट ये होता है कि जब आप सियासी मैदान में मुकाबला ना कर सकें तो आप जो आपके सियासी मुखालिफिन हैं उनकी बाजू टांगे और हर चीज़ बांध के उनको आप कहें कि इनके हमारे सामने लाएं, और फिर अगर उनके पास अगर सांस लेने की भी कुछ सख्त हो तो वो भी चाहेंगे कि वो ख़त्म हो। तो बुनियादी तौर पर सियासी मैदान से भागने का जो रास्ता है वो अख्तियार किया गया है PMLN की तरफ से और पूरी PDM की तरफ से। जब आप मुकाबला नहीं कर पा रहे तो आप फिर जैसे रोते हुए जाते हैं वालिदैन के पास, बच्चे उस तरह से गए हैं और शिकायतें लगाते हैं कि अब इनसे बल्ला ले लें, इनसे फलानी चीज़ ले लें, लेकिन फिर भी इनका जो वो नैरेटिव है ना वो उठने वाला है। क्योंकि देखें, पाकिस्तानी तारीख बड़ी वाज़ेह है। पाकिस्तानी कौम को ये पता चल चुका है कि इन्होंने अपने दौरे इक़्तिदार के अंदर क्या किया, ना टेंजिबल काम किए। आपके सामने है कि 3 साल के सख्त तरीन मुश्किल कोरोना के दिनों के बावजूद हमारी इकॉनमी ग्रो की। हमारी इकॉनमी 6.1% पे ग्रो कर रही थी, और आज जो हालत इन्होंने 1.5 साल के अंदर कर दी, तो इसके अलावा पिछले जो तारीख है वो भी आपके सामने है। तो इनके पास कुछ है नहीं बेचने को, इनके पास कोई है नहीं कि ये पॉलिटिकली लोगों को मोटिवेट कर सकें, और लोगों का इंटरेस्ट इनमें ख़त्म हो गया। वजह क्या बनी कि लाडला जो है वो एकदम ऊपर आया और उनके सारे केसेस भी ख़त्म हुए और इमरान खान जेल में गया? क्या मसला है? देखिए जी, ये इस निज़ाम की जो है वो आप समझे कि किसी भी तरह से सियासतदानों को कमज़ोर किया जाना इस निज़ाम की हमेशा से ख्वाहिश रही, और हमें नज़र आया कि कभी भी सियासतदानों और पॉलिटिकल पार्टीज़ के सबसे मज़लूम तबका इस मुल्क में अगर कोई है तो वो सियासतदान है। क्योंकि उनको ना तो अदालतें वो प्रोटोकॉल देती हैं, या वो उनका ड्यू जो है, प्रोटोकॉल की तो आप छोड़ दें बात, जो ड्यू है वो ड्यू उनको नहीं मिलता, और आवाम भी ये समझती है कि ये चोर है, जबकि हकीकत दरअसल कुछ और है। जिन्होंने मुल्क को लूटा है वही लूट रहे हैं कंटिन्यूसली, और वही लगे हुए हैं। अच्छा सर, ये बताएं कि बल्ला तो आप लोगों से छीन लिया है, लेकिन मरियम नवाज ने कहा है कि डंडा हमारे पास अवेलेबल है तो डंडा दे देंगे। इस हवाले से आप क्या कहेंगे? देखें, इतनी वो ऐसी खातून है कि उनके ऊपर कमेंट करना भी जो है वो मेरे ख्याल से शान शान नहीं है हमारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। तो उस जैसी किरदार वाली खातून के ऊपर जो है वो हम बात करें। बाकी सिर्फ सियासी लिहाज से मैं सिर्फ इतनी बात करूँगा कि मरियम बीबी, आप अगर सियासत करें तो मज़ा भी आए। आप साजिशें करती हैं, आप वो नानी वाला किरदार हैं, आप उससे बाहर ही नहीं निकलती। आपने जो चढ़ाई की सुप्रीम कोर्ट के ऊपर, पाकिस्तान के इदारों के ऊपर, जिस तरह से आपने मुख्तलिफ ज़बानें इस्तेमाल की, और आपने जिस तरह से इस डील को, जो लंदन प्लान और लंदन एग्रीमेंट के ज़रिए अपने वालिद मोहतरम को यहाँ पे लाया गया आपके, और उसके ऊपर आपकी ज़बान जो है वो खामोश है। पाकिस्तान की आवाम के जो मसाइल हैं उसके ऊपर आपकी ज़बान खामोश है, और पाकिस्तान को अगर कोई तरक्की का रास्ता जो दे सकता था उसका रास्ता रोक कर आज आप अपने आप को बहुत बड़ी एक टॉप चीज़ समझ रही हैं। तो ये आपकी गलतफहमी है। पाकिस्तान की आवाम के दिलों से आप मिट चुके हैं। पाकिस्तान के अवाम के दिलों में अब इमरान खान बसता है। अच्छा सर, ये बताएं कि लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से आप लोगों ने अपनी जो दरख्वास्त है वो वापस ले ली है, मुश्किल नहीं हो जाएगा आप लोगों के लिए? पहले कौन सा आसान था? ये लेवल प्लेइंग फील्ड की पेंडेंसी के दौरान आपके सामने हमारे लोगों को अगवा किया गया, हमारे कैंडिडेट्स को उठाया गया। हम कहते हैं कि हम आपको वीडियो दिखाना चाहते हैं, वो कहते हैं हम वीडियो देखकर क्या करेंगे। जब एक एक केस का बताया जाता है तो वो कहते हैं इसके ऊपर कानून अपना रास्ता लेगा। लेकिन काजी साहब ये भी कहते हैं कि लीगल टीम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तैयारी नहीं करती, आप लोग तैयार होकर नहीं जाते? मेरे ख्याल से कोई कपड़े शपड़े नए सिलवा के जाएँ। अब मुझे लगता है इसके अलावा तो बाकी लीगल तैयारी तो सारी होती है हमारी। अब मुझे नहीं लगता कौन सी तैयारी की वो बात कर रहे हैं।
کہ دیکھیں کہ اس وقت جو ملک میں ہو رہا ہے، ہم اگر درخواست دیتے ہیں تو وہ اس درخواست کو انٹرٹین کرنے کے لیے کوئی ادارہ موجود نہیں ہے. پولیس فیل ہو چکی ہے، انتظامیہ فیل ہو چکی ہے، سارے ادارے فیل ہو چکے ہیں. اور جب ہم اس انجسٹس کو ہمارے جو رائٹس کے گارڈین ہیں چیف جسٹس صاحب ان کے سامنے پیش کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں آپ سیاسی باتیں کر رہے ہیں. سیاسی جماعت سیاسی لیول پلینگ فیلڈ مانگنے کے لیے آئے گی تو سیاسی باتیں تو ہوں گی. اس کے اوپر وہ کہتے ہیں جی یہ مجھے پسند نہیں آ رہی، آپ نیریٹو آپ باہر جا کر دیں. آپ ان کی نظر میں تو نہ آپ کی ویلیو ہے، نہ اس کیمرے کی ویلیو ہے، نہ اس مائک کی ویلیو ہے، نہ اس کیمرے کی ویلیو ہے کوئی. تو وہ تو پتہ نہیں کس دنیا میں رہتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے. اچھا میں سر، تو یہ آخری کہوں گا بتائیں کہ شریف افضل مروت صاحب جو ہیں وہ جلسے کر رہے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے نوجوانوں کے جذبات جو ہیں وہ واپس لانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن جو لیڈرشپ ہے ان کی طرف سے ان پہ بیانات آ رہے ہیں اور ان کو ڈس آن کر رہے ہیں. اس پہ کیا کہیں گے؟ یہ پارٹی کے لیے نقصان دہ نہیں ہوگی؟ دیکھیے جی، شیر افضل صاحب جو بھی کر رہے ہیں وہ انتہائی جو ہے وہ کمینڈیبل کام ہے. وہ بہت اچھا پارٹی کو جو ہے وہ سرو کر رہے ہیں. اور میرے خیال سے جس نے بھی کوئی اسٹیٹمنٹ دی ہے وہ انڈیویجول ان کا پوائنٹ آف ویو ہو سکتا ہے. خان صاحب تو ہمیشہ ان کی جو ہے وہ قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. اور خان صاحب شریف افضل نے مروت تو اون کرتے ہیں. بالکل آن کرتے ہیں جی، اور خان صاحب بھی آن کرتے ہیں اور پارٹی بھی آن کرتی ہے. اور جو صاحبان بات کر رہے ہیں پارٹی ان کو بھی آن کرتی ہے، وہ بھی پارٹی کے ہیں. تو یہ ذاتیات کے مسائل ہیں. مجھے لگتا ہے اس کے اوپر بات ہونی نہیں چاہیے. سب کو خان صاحب کو دیکھنا چاہیے کہ خان صاحب جیل کے اندر ہیں اور مشکل ترین یہ وقت ہے. ہمیں ذاتی اختلافات میں پڑنا نہیں چاہیے. میں اس کو بہت ڈسکریج کرتا ہوں اور میں کنڈیم بھی کرتا ہوں دونوں صاحبان کی طرف سے. اگر ایک نے کیا تو دوسرے کو خاموشی اختیار کرنی چاہیے. حالات ہوتے ہیں، اس وقت وہ حالات نہیں ہے، قوم کے حالات وہ نہیں ہے، پارٹی کے حالات وہ نہیں ہے. لاقانونیت اور غیر آئینی جو ہتھکنڈے ہیں وہ سب انتہا پہ پہنچے ہوئے ہیں. جبکہ ہم جو ہیں اگر اپنی ذات کو آگے رکھیں گے تو پھر یہ بڑی افسوسناک بات ہے. سر، منصور علی خان اپنے ولاگ میں کہتے ہیں کہ انہوں نے ایک بااثر ادارے سے ملاقات کی ہے جس میں انہوں نے یہ کہا کہ عمران خان ہمیں مستقبل میں بھی پاکستان کی پولیٹکس میں نظر نہیں آ رہے. تو کیا واقعی ایسا ہے؟ یہ ایک اللہ کا پلان ہے، ایک میرے رب کا پلان ہے، ایک یہ زمینی خداؤں کا بھی پلان ہے. تو زمینی خدا پہلے سے بھی پلان کر رہے ہیں. رجیم چینج کر کے ایک ڈائری کے ساتھ جب خان صاحب نکلے تھے تو اس وقت بھی یہی کہا گیا تھا کہ اس کی پالیٹکس ختم ہو گئی ہے. لیکن اس نے اللہ کے بندے نے کہا تھا کہ میں زیادہ خطرناک ہو جاؤں گا، مجھے پکڑو گے جیل میں جاؤں گا اور زیادہ ہو جاؤں گا. تو یہ اللہ ہے جو آپ کے سامنے ہے، جو خان صاحب کی مدد کر رہا ہے اور حق اور سچ کا ساتھ دے رہا ہے. وہ حق اور سچ کا خدا ہے، ہمیں اس پہ یقین ہے. ہمیں ان باتوں سے، ان چیزوں سے نہ کوئی فرق پڑتا ہے. ہم مضبوطی کے ساتھ خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں اور خان صاحب کو بھی ان چیزوں سے فرق نہیں پڑتا. دنیاوی لحاظ سے آپ کہیں کہ آج خان صاحب جیل کے اندر پڑے ہوئے ہیں، لیکن لوگوں کے دلوں میں جا کر دیکھیں، آپ لوگوں کے گھروں میں جا کر دیکھیں، آپ لوگوں کے پاس آپ جا کے بات کریں. آپ کو ہر شخص، میں یہاں پہ ایک عام انسان ہوں، مجھے جو رسپیکٹ ملتی ہے لوگوں کے اندر میں بیان نہیں کر سکتا. وہ صرف عمران خان کی وجہ سے ملتی ہے. تو عمران خان تو اوپر چلے گئے ہیں، یہ کرتے رہے جو کرتے. بہت شکریہ. انتظار پنجوتا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے کرنٹ کیسز کے حوالے سے بات کی. مزید لیٹسٹ اینڈ ایکسکلوسیو نیوز کے لیے دیکھتے رہیے لاج نیوز. والسلام.